बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर, पाकिस्तान की जंग बंदी की कोशिशों पर ईरान ने पानी फेर दिया है। नाज़रीन, ईरान ने एटमी धमाके करने का बड़ा फैसला कर लिया है। इसके तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन, इटली और ट्रंप के दरमियान खींचातानी जारी है। जॉर्जिया मेलोनी ने एक बार फिर अमेरिका को बड़ा झटका दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि पाकिस्तान की फिजाई बमबारी के बाद अफगानिस्तान के ऊपर जो बमबारी की गई है उसके बाद अब सोशल मीडिया के ऊपर क्या ड्रामेबाजी की जा रही है और क्या इस वक्त अफगानिस्तान की जानिब से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रही है। मामलात जो हैं वो खासे कशीदा हो रहे हैं। इस वक्त आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि बज़ाहिर तो ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी चल रही है, लेकिन इस जंग बंदी के दौरान ही बड़ी तैयारियां जो हैं वो भी देखी जा रही है। नाज़रीन, 18 जून से लेकर 25 जून तक अमेरिका के बड़े बड़े जो कार्गो तैयारे हैं वो आके मिडल ईस्ट में अमेरिकी एयरबेसिस के ऊपर उतर रहे हैं और इसके अलावा जंगी तैयारों की गैर मामूली परवाजें और जासूस तैयारों की भी गैर मामूली परवाजें इस वक्त नोट की जा रही हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ ईरान जो है वो भी अपने हथियार तेज रखे हुए है। ईरान ने आज जो ईरान की सरकारी न्यूज़ एजेंसी है ना, उसकी जानिब से एक इदारिया जारी किया गया है और ये नाज़रीन आप यूँ समझ लीजिए कि यानी गैर एलानिया जो है वो स्पोक्स, जैसे कि आप किसी भी मुल्क का कोई न्यूज़पेपर उठाते हैं तो वो एक इतना क्रेडिबल होता है कि वो समझा जाता है कि हुकूमती मौक़िफ़ बयान किया जा रहा है। तो उसमें उन्होंने एक डिटेल से तफसीलात लिखी हैं आर्टिकल में और साथ ही साथ उन्होंने कहा है अब ईरान जो है अगर उसने सलामत रहना है, ईरान को सलामती अजीज़ है, तो ईरान का एटमी हथियार बनाना नागुज़ीर है। अगर ईरान एटमी हथियार नहीं बनाता तो आप यूँ समझ लीजिए कि ईरान की सारी कुर्बानियाँ जो हैं वो रायगां चली जाएंगी। इसका मतलब ये है नाज़रीन कि ईरान जो अमेरिका के एक हमले के जवाब में 4 अड्डों को निशाना बनाता है, तो उसका मकसद भी ये है कि वो चाह रहा है कि इस जंग को किसी मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाए। नाज़रीन, इस वक्त जो ईरान की पासदारानी इनकलाब है वो चाह रहे हैं कि जो जंग उन्होंने मैदान जंग में जीती है उसको टेबल के ऊपर किसी तरीके से हम हार ना दें या अमेरिका को बिल्कुल मौका ना दे दें कि वो दोबारा से अपनी पावर जो है उसको इकट्ठा करे और इकट्ठा करके वो ईरान को ज़्यादा नुकसान पहुंचाने की कोशिश करे। अब नाज़रीन, ईरान के साथ जंग में अमेरिका को भी अंदाज़ा हो गया कि किस किस्म के हथियार उनके खिलाफ कारगर हैं, किस किस्म के हथियार जो हैं उनके खिलाफ कारगर नहीं है। ईरान की पावर क्या है, ईरान की कमज़ोरियाँ क्या हैं, ये अमेरिका ने भी जान लिया और अमेरिकी कमज़ोरियों के बारे में भी इस जंग के दौरान ईरान ने बहुत कुछ सीख लिया है। तो अब ईरान जो है उसने कहा जी कि हम तैयार हैं और नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि इस वक्त खुद जो अमेरिका की खुफिया एजेंसी CIA है उसने भी इंकशाफ किया कि कम से कम 3 एटमी हथियार तो ईरान के पास मौजूद हैं, क्योंकि ईरान ने कहा था कि अगर इसराइल या अमेरिका की जानिब से एटमी हमला किया गया तो जवाब एटमी हमले से दिया जाएगा। इसका मतलब ये है कि ईरान के पास कुछ ना कुछ है ज़रूर और जिस तरह की खींचातानी चल रही है उसमें इनको पता है कि अमेरिका जो है वो चैन से बैठेगा नहीं, तो उन्होंने कहा जी कि हम एटमी हथियार हमारे लिए नागुज़ीर हो चुके हैं। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसका मतलब है कि आने वाले दिनों के अंदर ये मामला बेहतर होने की बजाय ख़राब होंगे और अमेरिका और ईरान की एक बड़ी और खौफनाक जंग जो है वो मिडल ईस्ट में नागुज़ीर हो चुकी है। दूसरी तरफ नाज़रीन, जो सबसे अहम तरीन खबर है वो है कि अमेरिका के तमाम तर इत्तेहादियों में से कोई भी उसका साथ देता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। ख़ास तौर पे यूरोपीय ममालिक जो है वो नाज़रीन अब बिल्कुल बैक दिखा रहे हैं इसको और आज जो है वो अमेरिका को एक बार फिर जो हथियारों से लदे हुए तैयारे हैं उनको उतारने से, यानी इटली में उतरने से उसको बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं दी गई और ना ही उन्हें अपनी फ़िज़ाई हदूद से गुजर कर ईरान जाने की इजाज़त दी गई है। जॉर्जिया मेलोनी की जानिब से कहा गया है कि यूरोप ना इस जंग में पड़ना चाहता है और ये अमेरिका की खुद साख्ता जंग है, खुद ही इन्होंने ये जंग छेड़ी है। अदरवाइज हमारे पास जो इंटेलिजेंस इत्तलात हैं, हमारी जो इंटेलिजेंस एजेंसी हैं वो ये बता दी कि ईरान तो एटमी हथियार बना ही नहीं रहा था। ईरान के ऊपर जो हमला किया गया वो भी अब इन्होंने जो अमेरिका के साथ मिलकर इराक के ऊपर हमला किया था ना, उसकी भी वो मिसाल देते हैं। वो कहते हैं कि इराक को जो है वो ताराज कर दिया गया, तबाह बर्बाद कर दिया गया, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसका बड़ा गर्क कर दिया गया, लेकिन
بعد میں پتہ چلا جی کہ وہاں پہ کوئی اس طرح کے تباکن ہتھیار تھے ہی نہیں، یعنی مقصد جو ہے وہ ان کے جو تیل کی تنصیبات ہیں ان کے اوپر قبضہ کرنا تھا، جو انہوں نے تب سے غیر قانونی طور پہ کر رکھا ہے۔ اسی طرح سے تہران میں بھی ان کے یہی ارادے تھے کہ ایران میں وہ اپنے جو مقاصد ہیں ان کو حاصل کریں، لیکن ابھی تک انہیں کوئی کامیابی نہیں ملی۔ تو اب جو ہے وہ ایران کے خلاف تیاریاں کر رہے ہیں۔ تو اب جو ان کے ممالک ہیں، خاص طور پہ جو مڈل ایسٹ کے ہیں، ان کو بھی اندازہ ہو گیا ایران کی طاقت کا۔ یورپی ممالک جو ہیں وہ بھی اس جنگ میں نہیں کودنا چاہ رہے، تو انہوں نے ایک بار پھر، پہلے بھی انہوں نے ان کے جو کارگو طیارے ہیں ان کو اتارنے سے انکار کر دیا تھا، اور اب ایک بار پھر اٹلی نے فضا میں موجود ان کے طیاروں کو واپس پلٹنے پر مجبور کر دیا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ کے بارے میں بتائیں ناظرین، پاکستان نے افغانستان کے اندر ایک بڑی کارروائی کی ہے۔ یہ بڑا حملہ جو ہے وہ دہشت گردوں کے جو نیٹ ورکس ہیں ان کو جڑوں سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے کیا گیا، جس میں بڑی تعداد میں دہشت گرد کمانڈر جو ہیں وہ مارے گئے۔ لیکن ناظرین جو سب سے انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ پراپیگنڈا مشینیں ایکٹیو ہوئی ہیں انڈیا کی اور اس کے بعد افغانستان کی، اور انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا۔ شور کیا شروع کیا؟ لو جی جو سویلین تنصیبات ہیں ان کے اوپر اٹیک ہوا۔ پہلے تو سویلین تنصیبات کی بات کی، بعد میں انہوں نے کہا جی پاکستان نے کابل کے اوپر ایئر اسٹرائک کیا۔ حالانکہ پاکستان نے کنڑ، پکتیکا اور پکتیا کے جو علاقے ہیں ان کے اوپر حملہ کیا ہے۔ ایران کی جانب سے کابل کی طرف کوئی، پاکستان کی جانب سے ایران اس کے اوپر کابل کے اوپر تو کوئی حملہ ہی نہیں کیا گیا، اور پاکستان اس کو ڈینائی کر رہا ہے۔ تو اب یہ پروپیگنڈا کرنے کا مقصد آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ وہاں پہ کوئی فالس فلیگ جو ہے وہ کر چکے ہوں گے، وہاں پہ کوئی تباہی مچ چکی ہوگی جس کا الزام یہ پاکستان پہ لگا رہے ہیں کہ پاکستان نے یہ حملہ کیا ہے، یا پھر بارودی مواد لگا کے انفراسٹرکچر کو تباہ کیا گیا ہوگا، یا پھر عام لوگوں کو اس میں مارا گیا ہے۔ ابھی تک کابل سے آنے والی جو رپورٹس ہیں اس میں کوئی اس طرح کی خبر تو ابھی تک نوٹ نہیں کی گئی، لیکن عین ممکن ہے کہ انہوں نے جو کوئی پلان کر رکھا ہو یا پھر انہوں نے کچھ کیا ہو جس کے جو ہے وہ چیزیں در پردہ اب کھل کے سامنے آئیں گی۔ تو ناظرین اب اس وقت افغانستان کے اندر جو طالبان رجیم ہے وہ بری طرح سے بوکھلائی ہوئی ہے، اور انڈیا کی طرح وہ پراپیگنڈا مشینیں انہی کے شاگرد ہیں، تو انہی سے انہوں نے وہ پراپیگنڈا لینا ہے کہ جی یہ دیکھیں ہمارے سویلینز کو مار دیا گیا، اور تعداد جو ہے وہ 500 سے اوپر انہوں نے بتائی ہے، انہوں نے کہا جی یہ زخمی بھی بہت بڑی تعداد میں ہے۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ کوئی نیا ڈرامہ جو ہے وہ افغان طالبان کرنے جا رہے ہیں، لیکن پاکستان کو فرق نہیں پڑتا۔ پاکستان کی پروفیشنل فوج ہے، پوری دنیا کو بھی پتہ ہے کہ آج تک پاکستان نے جہاں پہ بھی جنگ کی ہے جن کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ کی ہے، تو اس کی سویلین تنصیبات نہیں، فوجی تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ اسی طرح افغانستان کے اوپر اٹیک ہوتا ہے تو پاکستان بڑا پروفیشنل ہے، خاص طور پہ پاکستان ایئر فورس کی بات کریں تو پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ جن ٹارگٹس کو لاک کرتی ہے انہیں ٹارگٹس کو ہٹ کیا جاتا ہے۔ تو اب جو وہاں پہ ان کی بڑی تعداد میں کمانڈر مارے گئے نا، اس کا اب یہ پردہ کرنے کے لیے کہیں گے جی کہ یہ تو سویلین مارے گئے ہیں، تو کچھ جنازے آپ کو نظر آئیں گے، انہی ٹی ڈی پی کے اور جماعت الاحرار کے دہشت گردوں کے جنازے ہوں گے، اور افغان طالبان قیادت اس میں شرکت کرے گی، اور کہا جائے گا جی یہ دیکھیں سویلین مارے گئے، حالانکہ یہ سارے کے سارے وہ دہشت گرد ہیں جن کو افغانستان سے فنڈنگ ملتی ہے اور پاکستان میں یہ دہشت گردانہ حملے کرتے ہیں۔ تو اب یہ اس طرح کا جواز گھڑنے کے لیے انہوں نے کہا جی کابل میں سویلین تنصیبات کے اوپر حملہ ہوا اور 500 لوگ اس میں مارے گئے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارک۔